बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सिंध की अगर सिचुएशन देखें हम तो इस वक्त हालात ये है कि लगता है ये पल्स की बात कर रहा हूं मैं कि लोगों का कहना ये है कि जनाब इस वक्त जो लॉकडाउन हुआ है, जो 9 दिन का कह लें अगर आप लॉकडाउन हुआ है, तो वो इसलिए हुआ है कि शायद इमरान खान साहब वहां जाना चाह रहे थे और वहां पे सिंध गवर्नमेंट ने जनाब इस किस्म के इकदाम उठा दिए कि इमरान खान साहब वहां पे ना जा सके। लेकिन सिंध गवर्नमेंट का कहना यह है कि जनाब कि ऐसा नहीं है। उनके नजदीक जिंदगियां ज्यादा जरूरी हैं, अहम हैं और उनको बचाना ज्यादा जरूरी है। इमरान खान साहब जिस वक्त दिल करे आ जाए उसके बाद आ जाए बेशक, लेकिन फिलहाल उन्होंने लॉकडाउन किया हुआ है। वहां पे इश्यूज हैं, सीरियस इश्यूज हैं और उनको एड्रेस करने की कोशिश कर रही है सिंध गवर्नमेंट। बट देन अगेन अरबाब रहीम साहब की अगर हम बात करें तो अरबाब रहीम साहब को सामने लाया गया, अरबाब रहीम साहब को एज अ फेस ऑफ पीटीआई बना के सामने लाया गया है। अरबाब रहीम साहब कहीं जाम सादिक तो साबित नहीं हो जाएंगे, लगता नहीं है, लेकिन देन अगेन हो भी सकता है, क्योंकि लोग जो है जो बिल्कुल डाई हार्ड लोग हैं और जो लोग नाराज हैं पीपल्स पार्टी से, उनका कहना ये है कि अरबाब रहीम जो है इस वक्त उनको कोई ऐसा इंजेक्शन लगा हुआ है कि जिसमें बहुत खूनख्वार बने हुए हैं। और खूनख्वार इसलिए बने हुए हैं कि जनाब वो पीपल्स पार्टी के साथ अपना स्कोर इवन करना चाह रहे हैं। लेकिन इन सब बातों का जवाब मेरे पास तो नहीं है। मैं चाहूंगा ये कि नबील कबूल साहब, वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइंड, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, वो मुझे जवाब दे दें। और अली अवान साहब बता दें कि जनाब गवर्नमेंट जो है अब फोकस्ड है कि जनाब अब सिंध पे उन्होंने सारी चीजों का जोर देना है। कब देना है, कैसे देना है, किस तरीके से देना है, क्योंकि यहाँ पे जो फेडरल गवर्नमेंट के अंदर जो बातें हो रही हैं वो ये है जनाब कि यहाँ से जितना पैसा फेडरल गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करती है सिंध गवर्नमेंट के लिए, उसमें और वैसे भी, और उसमें ये होता है कि जनाब अगर 100 रुपया भेजा है फेडरल गवर्नमेंट ने तो उसमें से 80 रुपए इधर उधर हो जाते थे, 20 रुपए लग जाते थे। लेकिन अब तो ये है जनाब के फेडरल गवर्नमेंट वाले और पीटीआई वाले खास तौर पे ये कहते हैं कि जनाब अब तो पूरे का पूरा 100 रुपया ही गायब हो जाता है और उसमें जनाब सिर्फ और सिर्फ कागजों में प्रोजेक्ट्स होते हैं, जमीन पे कुछ नहीं होता। खैर, ये सारी बातें पूछ लेते हैं नबील कबूल साहब से भी और अवान साहब से भी। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, दोनों मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। आई विल ट्राई कि किसी ना किसी तरीके से इसका कोई कंक्लूजन भी निकले शो का, लेकिन हम खुल के बात करेंगे और हम थोड़ा सा ड्राई होने की कोशिश नहीं करेंगे। विल ट्राई टू कम अप विद विट, ह्यूमर एज वेल। जी, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। शुक्र है आज आप निकले हैं और स्टूडियो में आए हैं मेरे लिए, क्योंकि नॉर्मली आप स्काइप के चक्कर में रहते हैं। वाई साहब, आप मोहब्बत से जब बुलाते हैं ना, तो पहले मेरी मोहब्बत नहीं होती थी? पहले नहीं होती थी। अच्छा। तो वो जब मोहब्बत नजर आता है ना तो आप मरगला के पहाड़ की चोटी पे भी बुलाते हैं, वहाँ भी हम आएंगे। मैं भी और मेरे ख्याल में अली अवान भी आए। नहीं, अली अवान हम प्यार के भूखे हैं। अच्छा, नहीं वो तो मुझे पता है आप प्यार के भूखे हैं, लेकिन सिर्फ मेरे प्यार के भूखे नहीं है आप, और भी अल्लाह का शुक्र है। जी जी, अभी भी ख्वाहिशात तो आपको पता है मेरे। जी, ख्वाहिशात आपकी बहुत है और काफी हद तक कामयाब भी हो जाते हैं ख्वाहिशात में। माशाल्लाह, ऐसे ही अल्लाह ने कामयाब किया है। अभी भी माशाल्लाह, ये तो ब्रेक में आपको बताऊंगा, कामयाबी हासिल हुई है एक दो। अच्छा, वेरी नाइस, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। यू कीपिंग योर ट्रेडिशंस अलाइव, बड़ी अच्छी बात है। अली अवान परेशान है कि ये किस तरह की बातें हो रही हैं। नहीं, कोई बात नहीं, अली अवान साहब इज यूज्ड टू ऑल दिस थिंग्स। हाँ, अली अवान साहब हमारे दोस्त हैं, बड़े अच्छे दोस्त हैं, बड़े पुराने दोस्त हैं। मुझे बताएं, ये आपको टफ टाइम देंगे अरबाब रहीम साहब? देखिए, आप आते हैं सिंध पे, जो आपने बात की सिंध में, कि सिंध में जाहिर है पिछले 3 टेन्योर पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। अरबाब गुलाम रहीम मेरे ख्याल में एक लास्ट ऑप्शन था पीटीआई के पास। उनको और कोई शायद बंदा नहीं मिला, और उन्होंने बंदा भी ऐसे ही लेकर आया जो मैं समझता हूँ कि उसके बैरल में कारतूस है ही नहीं, तो वो फायर किससे करेंगे, क्योंकि वो 2 दफा इलेक्शन आ चुका है। रुक जाए। मेरी जो इतलात है, गलत भी हो सकती है, अगर गलत है तो आप मुझे करेक्ट कर लें, अली अवान साहब मुझे करेक्ट कर लें, लेकिन मेरी इतलात ये है कि आपको भी कांटेक्ट किया गया था और आपको बड़ी अच्छी एक लुक्रेटिव पोस्ट भी सिंध में ऑफर की गई थी। नहीं, मुझे कांटेक्ट कर नहीं सकते ना। देखिए, बात ये है कि मुझे कांटेक्ट, मैं एक पीपल्स पार्टी का ज्याला हूँ, और ज्याला को कांटेक्ट करना जो है ना वो बड़ा मुश्किल काम है। और ज्याला सिर्फ बदजन होता है अपनी इज्जत पे अगर बात आ जाती है, और अदरवाइज जाला जो है उसको कोई कांटेक्ट नहीं कर सकता। और मैं समझता अरबाब गुलाम रहीम, अल्लाह का फजल, अल्लाह का शुक्र है, मैं कभी कोई इलेक्शन नहीं हारा हूँ। ये 2 दफा इसी 2018 के बाद इलेक्शन आ रहा है। अपने
बांजे के सामने, और उसको समझाया भी था लोगों ने, उसके दोस्तों ने, कि भाई ये जो बाई इलेक्शन आ रहा है उसमें मत जाओ और अपनी ख्वारी क्यों करवा रहे हो, बाई इलेक्शन में भी आ रहा है। तो जिस तरह मैंने कहा कि उसके बैरल में कारतूस ही नहीं है, तो वो जो है क्या मकसद डिलीवर कर सकता है, पीटीआई को क्या सिंध में दे सकता है। पीटीआई में सिर्फ एक शख्स का वोट बैंक है, वो है शाह महमूद कुरैशी, जिसके मुरीद हैं, वो भी थरपारकर और कुछ दूसरे जिलों में, उमरकोट में उसके हैं, नो डाउट उसके मुरीद हैं। बाकी पीटीआई के अंदर जितने भी लोग हैं सिंध के अंदर, उनका कोई अपने घर से भी उनको वोट नहीं मिलता है। ये जितने वोट अगर मिले हैं 2018 में, तो ये दो चीजों की वजह से मिले हैं। एक तो वेव हवा चली इमरान खान की, दूसरा आरटीएस की मेहरबानी। तो मैं समझता हूं कि इंटीरियर सिंध में ये जितनी कोशिश करे, अरबाब गुलाम रहीम अगर जाम सादिक बनने की कोशिश करेगा तो वो इसी तरह नाकाम होगा जिस तरह जाम सादिक अली बाद में नाकाम हुआ। शुरू के 1-2 साल तो बड़े कामयाब रहे। कैसे नाकाम हुआ? मतलब अल्लाह को प्यारे हो गए। तो आप क्या कह रहे हैं? मैं तो आप क्या कह रहे हैं? अरबाब रहीम के बारे में क्या कह रहे हैं? एक तो मैं आजकल बड़ी सोच समझ के, फारूकुल्लाह बाबर साहब ने मुझे समझाया कि बेटा जब आप बात करो तो पहले सोचो, कहते हैं ना कि पहले तोलो फिर मुंह से बोलो, ऐसी कुछ बात है। तो इसलिए मुझे बड़ा सोच के बात करना पड़ता है। बड़ी सोच के बात की आपने। कहा जी वो जाम सादिक जो 2 साल बाद देखिए, इंसान को ये सोचना चाहिए कि सारी उम्र तो वो नहीं रह सकता है ना। हर मैं भी यहाँ से बाहर निकलूं, बाहर को ट्रक के नीचे, आप घुमा रहे हैं ना बात को। नहीं, मैं घुमा नहीं रहा हूँ। मैं आपके टिकर चलाने के लिए ये बात नहीं की थी। मैंने ये कहा था कि जाम सादिक अली ने 2-3 साल पीपल्स पार्टी को तोड़ने की बहुत कोशिश की, नाकाम हुए, ठीक है, और फिर अल्लाह को प्यारे हो गए। ठीक। तो और अभी अरबाब गुलाम रहीम अपने एमपीए का जो सीट है ना, सिर्फ सीट की बात नहीं हो रही, पहले आपने कुछ उधर लोगों को तोड़ के लेकर आए। हुआ क्या कि उसको कहा गया कि जीडीए की जितने मेंबर्स हैं, क्योंकि ये जीडीए में था, जनवरी में तो उसने इमरान खान के खिलाफ बयान दिया है इस जनवरी में। अब जो है वो आ गया है स्पेशल असिस्टेंट फॉर सिंध अफेयर्स। ये कौन से अफेयर की बात कर रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा। अरबाब गुलाम रहीम तो कोई किसी अफेयर के काबिल भी नहीं है। अब उसको सिंध अफेयर्स दे दिया, मतलब सिंध अफेयर्स में कि वो जो है लोगों से राब्ता करेगा। अब उसमें राब्ते किससे कर रहा है? वो अपने ही साथियों से। अब गया आज सिंध अफेयर की बात कर रहे हैं, सिंध अफेयर की। वैसे वो अल्लाह वाला आदमी। तो बात ये है कि ये जो भी करने जा रहा है अरबाब रहीम, इसको कोई मैं नहीं समझता कामयाबी हासिल होगी। और आप बीच में नहीं टोके ना, क्योंकि मेरा रितम जो मोशन टूट जाता है। फिर दोबारा मैं सोचता हूँ मैंने क्या बोला। मैं अगर फ्लो ना तोड़ूं आपका तो आप बिल्कुल जनाब फिर आप इधर उधर निकल जाते हैं। मैं सिर्फ ये बताना चाहूँगा कि ये जीडीए में गया। आपको पता है 2018 में जो मेरे सारे दोस्त हैं, मैं मतलब क्यों मैं अपनी दोस्तियां खराब करूं, जीडीए के जितने बड़े इलेक्टेबल्स जो भी हैं, चाहे वो महर हो, चाहे जतोई हो, चाहे ये जितने भी हैं, उन दिनों में इलेक्शन से पहले सबसे मुलाकातें होती थी निजी महफिलों में। वहां वो कहते थे कि 100% हम सिंध में हुकूमत बनाने जा रहे हैं। हमें ग्रीन सिग्नल मिल गया, जीडीए सिंध हुकूमत बनाएगी। ये पता नहीं किसके लिए कहते थे ग्रीन सिग्नल, लेकिन ये इस तरह कहते थे कि हम हुकूमत बना रहे हैं और आप भी हमारे साथ शामिल हो जाइए। उस वक्त भी मुझे ऑफर करते थे। तो ये मैं कहता था उनको, और मैंने उनको भी आपने कहा जी आपको किसी कोई कांटेक्ट करता ही नहीं था। आपने आज की कांटेक्ट की बात की, मैंने कहा 2018 के इलेक्शन में मुझे इनकी पार्टी ने टिकट भेजा था घर में। और गवर्नर इमरान इस्माइल ने अपने पीटीवी के जो इंटरव्यू उनका हुआ था, वो लेडी एक जो है एंकर है, उन्होंने इंटरव्यू, उसने इस बात की तस्दीक की अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो चलाएं आप। उसमें खुद इमरान इस्माइल ने कहा कि हाँ मैं टिकट लेकर गया था, लेकिन नबील आपके पास पीटीआई मेरे पास मेरे घर चल के आया। मरूम नईमुल हक साहब वो मेरे घर आए चल के। इमरान खान साहब ने फोन भी मुझे किया था, और उसके बाद और भी चंद लोग चाहते थे कि मैं पीटीआई के टिकट पे लड़ूं। मैंने सिर्फ एक जवाब दिया कि मेरे सामने शहीद बेनजीर भुट्टो का बेटा खड़ा है इलेक्शन में लियारी से। मैं उसके सामने, इतना तो गैरत है मुझे कि मैं शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के बेटे के सामने इलेक्शन नहीं लड़ सकता हूँ। ठीक। और मैं आई रिफ्यूज्ड। ओके। हमें यही लोग कहते थे, मतलब ये कह रहे हैं कि उसकी बैरल में कारतूस नहीं है, ये समझते हैं अरबाब रहीम की। अरबाब में, और ये समझते हैं बिलावल की बैरल में कारतूस है। मुझे नहीं पता ये बात किस हद तक किस तरह ठीक है। अली साहब सर बड़ी बातें कर गए नबील कबूल साहब। नबील कबूल साहब कहते हैं जनाब टिकट भी दिया था और जनाब
टिकट इनको पीटीआई ने दिया, लेकिन आज आपने अरबाब रहीम साहब को पिच कर दिया वहां पे और इमरान खान साहब वहां पे जा रहे हैं, तो व्हाट एग्जैक्टली इज इमरान खान साहब अप टू ओवर देयर इन सिंध? अच्छा, बहुत लंबी बात की आपने। सबसे पहले जो बात मैंने नहीं, इन्होंने किया लंबी बात। सवाल तो आपने किया। अच्छा अच्छा, मैं ये कह रहा था जो सिंध में अभी हालात हैं, देखें बाकी चीजें तो साथ साथ चलती रहेंगी, कि जो एकदम लॉकडाउन लगा दिया गया, जिसकी आपने अभी शुरू में बात भी की। अब ये देखें कि दुनिया हमें रेट कहाँ कर रही है। फॉर्ब्स इंटरनेशनल रेट ये करता है कि कहता है अमेरिका और इंडिया को कि तुम्हें पाकिस्तान से सीखना है कैसे इकोनॉमिक टर्न अराउंड किया है उस मुल्क ने और किस तरह वबा पे काबू पाया। बिलावल भुट्टो साहब, मुझे याद है जब सेकंड वेव थी, फर्स्ट वेव थी, असेंबली में उठे थे और उन्होंने इंपीरियल कॉलेज की एक स्टडी शेयर की थी और उन्होंने वो बात की थी कि इस डेट को 37,000 लोग पाकिस्तान में फौत हो जाएंगे। वो इंपीरियल कॉलेज की स्टडी थी जिसको उन्होंने रिट्रेट किया था असेंबली के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट वेव भी आई, सेकंड वेव भी आई, थर्ड वेव भी आई। आज दुनिया हमें फॉलो कर रही है। सिंध गवर्नमेंट री इन्वेंट कर रही है अभी। जो चीज बिलावल भुट्टो ने असेंबली में की थी, बंद कर दो। जिस तरह इंडिया में मोदी ने लॉकडाउन किया है, पाकिस्तान में लॉकडाउन कर, लोग कोविड से मर जाएंगे, भूख से नहीं मरेंगे। और उस वक्त भी पीटीआई ये कहती थी हमारे मुल्क का सबसे बड़ा मसला भूख है। हमारे मुल्क में बहुत ज्यादा भूख के इश्यूज हैं। लोग दिहाड़ी पे काम करते हैं, सुबह कमाते हैं, शाम को जाके खाते हैं और पाकिस्तान की इकोनॉमी बर्दाश्त नहीं कर सकती। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा देखें, पूरे इस रीजन में देखें, ईरान में स्पाइक है, 5वीं स्पाइक है। इंडिया ने पूरी दुनिया में डेल्टा वेरिएंट स्प्रेड कर दिया हुआ है। फार ईस्ट लॉकडाउन की तरफ चल गया और पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे हालात हैं। हम उसको हेड ऑन लिया हुआ है। 10 लाख वैक्सीन डेली हो रही हैं और हम चाहते हैं, सिंध गवर्नमेंट का प्रोग्रेटिव अगर जहां तक जिस हद तक है, वो बंदिशें लगाना चाहते हैं, बंदिशें लगाएं, पर ऐसी बंदिशें लगाएं जिसका कोई किसी गरीब इंसान के साथ डायरेक्टली उसके ऊपर इम्पैक्ट ना हो। अगर आप इंडस्ट्री बंद करेंगे, ट्रांसपोर्ट बंद करेंगे, इंटर ट्रांसपोर्ट जो सिटीज के दरमियान है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री बंद करेंगे, आप लोगों को घर से निकलना बंद करेंगे, कोई प्रॉपर हिकमत अमली नहीं बनाएंगे, जो दुनिया में सबने करके देख लिया हुआ है और फेल हो गए हैं, तो मुझे बताएंगे कौन इनको अक्लमंद कहेगा। हम कह रहे हैं कि एक फैसला हुआ है और उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि जो भी फैसले होंगे वो एनसीओसी और फेडरल गवर्नमेंट की मर्जी से होंगे। अभी भी हम समझते हैं वो अच्छा सोच के ही कोई फैसले कर रहे होंगे, पर अभी भी हम सोचते हैं जो उन्होंने फैसले किए हैं उसमें नजरसानी करनी चाहिए। उन्होंने जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री खोली, खुश आएंगे, पर उन्हें मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री भी खोलनी चाहिए, इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट भी खोलनी चाहिए। जो उन्होंने कल शाम को एक तरमीमी नोटिफिकेशन किया है, पर उसकी टोटल 35 किलोमीटर दूर कराची से पूरी ट्रांसपोर्ट रोक ली गई है। अगर आपके पास वीडियोस आप चला सकते हैं कि पूरी दुनिया ख्वार हुई। जो इंडिया इसकी वीडियो आती थी, इंडिया की वीडियोस आती थी जब मोदी ने लॉकडाउन किया था। उसके बाद चले जाते हैं, आपने डेवलपमेंट की बात की और असल फोकस एक मिनट ठहर जाइएगा। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि इसमें रिजर्वेशंस क्या है आपकी? इन्होंने जो लॉकडाउन किया उसमें रिजर्वेशन एग्जैक्टली क्या? रिजर्वेशन हम चाहते हैं कि लॉकडाउन नहीं हो इस तरह का। आप चाहते हैं, हमने किया ना, दुनिया ने हमें फॉलो किया। इंडिया में कहा गया पूरा लॉकडाउन कर दो, पूरे यूरोप में कहा गया लॉकडाउन कर दो, लॉकडाउन हो गया। आज इंडिया की इकोनॉमी नेगेटिव है। नहीं, मेरी बात पर्टिकुलर केस, सिंध वाले केस आपने री इन्वेंट कर रहे हैं ना, आप उसी फॉर्मूले को आजमाने जो पूरी दुनिया करके फेल हो चुकी हुई है। हम कह रहे हैं आप स्मार्ट लॉकडाउन करें। हम ये चाहते हैं कि एक एरिया में आपको पता है कि इस लेट्स वो फेडरल भी एरिया में अंदर कोविड केसेस ज्यादा आ रहे हैं, आप उस एरिया को रिस्ट्रिक्ट करें। आप समझते हैं क्लिफ्टन के एरिया में ज्यादा आ रहा है, उस एरिया को रिस्ट्रिक्ट। बेसिकली यू वांट स्मार्ट लॉकडाउन करें जो हम करके कामयाब हो चुके हैं। फिर आप इंडस्ट्री बंद ना करें। आप जो डेली वेजर है, आप डेली वेजर को आप अगर लॉकडाउन कर देंगे, जिसने सुबह आके दिहाड़ी लगानी है वो तो नहीं लगा सकेगा। सिंध गवर्नमेंट इज सेइंग कि उन्होंने आपकी फेडरल गवर्नमेंट को लूप में लिया है। जिस हद तक लूप में लिया वो बात बिल्कुल ठीक है। हमने कहा आपने इंडस्ट्री बंद नहीं करनी, उन्होंने सिर्फ जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है वो खोल दी, बाकी बंद कर दी। हम कह रहे हैं आपने टोटल इंडस्ट्री बंद नहीं करनी है। हमने कहा इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट आपने बंद नहीं करनी, उन्होंने इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट बंद कर दिया और बाद में कल शाम नोटिफिकेशन पर उसमें इंप्लीमेंट नहीं हुआ। हम ये कह रहे हैं कि आपने पूरा कराची नहीं बंद कर देना, उन्होंने पूरा कराची बंद कर दिया। हम कह रहे हैं स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाए, वो पूरा कर दिया उन्होंने, ये बात थी। अच्छा, उसके बाद एक उन्होंने और बात, अच्छा फिर कोविड के ऊपर जो पॉलिसीज है, फर्स्ट स्पाइक में आप कहते हैं इंडिया की तरह लॉकडाउन कर दें, कोविड बहुत खतरनाक चीज है।
اور پی ٹی ایم بنتی ہے اور سیکنڈ لاک ڈاؤن میں آپ سیکنڈ ویو کے اندر خود پی ٹی ایم پورے جلسے کر رہی ہے, بلاول بھٹو بھی جلسے کر رہے ہیں, نون لیگ کہہ رہی ہے کہ جہاں ہم جلسہ کرتے ہیں وہاں سے کورونا بھاگ جاتا ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں جب بندہ سوتا ہے تو کورونا سو جاتا ہے, جب جاگتا ہے تو کورونا جاگ جاتا ہے, اور بلاول بھٹو صاحب اس کو لے رہے ہیں کہ پولیٹیکل موو تھی, کورونا ہے ہی نہیں. تو خدارا ایک طرف آئیں, نون لیگ کا حشر دیکھیں, جب دو بیانیے ہوتے ہیں تو حشر نون لیگ جیسا ہو جاتا ہے. آپ بھی اپنا ایک بیانیہ رکھیں, ایک چیز بنے, آپ جو سمجھتے ہیں آپ کریں, پر یہ نہیں ہو سکتا کہ جب آپ کی ضرورت ہے کورونا بھاگ جائے, جب آپ کی ضرورت نہیں ہے کورونا آ جائے. اس کے بعد انہوں نے کہا, آپ نے بہت امپورٹنٹ بات کی اور آپ نے مزیدار بات فگرز کے ساتھ کی کہ 80% جب بجٹ لگتا تھا, پچھلے اراؤنڈ 8 سالوں 10 سالوں میں 1600 ارب روپیہ ڈیولپمنٹ بجٹ گیا فیڈرل کے این ایف سی شیئر کے طور پر. اس میں سے آپ نے کہا کہ 80% لگ جاتا تھا اور 40% آگے پیچھے ہو جاتا, پر اب پی ٹی آئی گورنمنٹ یہ سوچتی ہے کہ سارا کا سارا کھایا جاتا ہے. انہوں نے اس کے اوپر بھی ایک چلاکی کر لی ہے اور انہوں نے کیا کہا کہ آپ ہمیں اگر 100 روپیہ دے رہے ہیں نا, ہم لگائیں گے 40 روپے, 60 روپے ہم ویسے ہی فارغ کر دیں گے. آپ کو پتا ہے جو 100 روپیہ سندھ گورنمنٹ کو جاتا ہے, ان کے اپنے فگرز بتا رہے ہیں, اس میں سے صرف ڈیولپمنٹ فگرز میں سے 40% لگتا ہے, بس 40 روپے لگتے ہیں, 60 روپے ضائع ہو جاتے ہیں. وہ کیسے ہوتے ہیں یہ بھی سمجھے نا سر ہوتا یہ, اگر آپ 2 دفعہ منسٹر ہیں گبول بھائی, اور آپ نے اچھی خاصی مطلب آپ کی پرانی ہسٹری ہے ایم پی اے بھی, جب آپ کا ڈیولپمنٹ بجٹ ہوتا ہے ایک سال کے اندر آپ نے اس کو خرچ کرنا ہوتا ہے. اگر آپ اس کے اندر اس کو خرچ نہیں کرتے, اگر اپنی ڈیولپمنٹ سکیمز نہیں لے کے آتے, اس کے پی سی ونز نہیں بناتے, اس کو پراپر ٹینڈرنگ فیز میں نہیں لے کے جاتے, اور وہ کام ختم نہیں ہوتا تو وہ لیپس ہو جاتا ہے, ضائع ہو جاتا ہے نا. اردو کے آسان آپ کو کرپشن کا ایشو نہیں ہے, آپ کو یہ ہے کہ لیپس ہو پہلے لیکن میں یہی تو کہہ رہا ہوں, چلاکی کیا کی انہوں نے کہا جتنا ہم کھاتے تھے ہم کھا لیں گے, کام ہم نے پھر بھی نہیں کرنا, چاہے پیسے ضائع ہو جائیں, سندھ کی عوام کو فائدہ نہیں ہونا چاہیے. بٹ یو آر سیئنگ از کہ لیپس ہو جاتا ہے بجٹ, کرپشن کی بات آپ نہیں کر رہے. نہیں, پھر میں یہی کہہ رہا ہوں, ذرا سمجھیں, میں نے کہا انہوں نے چلاکی کیا کی. آپ نے کہا کہ جی 80 میں سے آدھے پیسے لے لیتے, لگا دیتے تھے اور آدھے کھا لیتے تھے. اب انہوں نے کہا ہم نے صرف کھانا ہے, لگانا کچھ بھی نہیں ہے, باقی چاہے ضائع ہو جائے. میں یہ بات کر رہا تھا. اچھا, پھر انہوں نے یہ بات کی, پھر اب اتنا لمبا باقی باتوں کو میں جواب دوں گا, وہ آپ کی وہ ہماری ذاتی باتیں ہیں, آپ بیچ میں نہیں آ کیونکہ واپسی میں ہم ساتھ جائیں گے. اچھا جی, اس کے بعد آپ میری بات ذرا سمجھنے کی یہ کوشش کریں کہ ہمیں سندھ کیوں, مطلب کہہ رہے ہیں سندھ, ہمیں یہی لوگ کہتے تھے, مطلب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی بیرل میں کارتوس نہیں ہے, یہ سمجھتے ہیں ارباب رحیم کی, ہاں ارباب میں, اور یہ سمجھتے ہیں بلاول کی بیرل میں کارتوس ہے. مجھے نہیں پتا یہ بات کس حد تک کس طرح ٹھیک ہے. میں یہ کہنے کی کوشش یہ کر رہا ہوں کہ ہمیں یہ کہتے تھے آپ کو ایک سیٹ نہیں جیت سکتے, ہم نے ایک سیٹ جیت کے دکھائی. انہوں نے کہا کہ آپ کوئی پروونشل گورنمنٹ نہیں بنا سکتے, ہم نے کر کے دکھائی. ہم نے آپ کہا تھا کبھی فیڈرل گورنمنٹ میں نہیں آ سکتے, ہم نے فیڈرل گورنمنٹ بنا کے دی, گلگت بلتستان میں دکھائی, کشمیر میں دکھائی, سینٹ کر کے دکھایا. اب ہمارا رخ ہے سندھ کے, ہم واقعی فوکس نہیں کر سکے تھے, یہ ٹھیک بات ہے کہ ہم نے سندھ کو اس طرف سب سے زیادہ اگر ہمارا نظریاتی ووٹ موجود ہے, میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں, میں 13 سال رہا ہوں سر سندھ کے اندر, 13 سال, جتنا نظریاتی ووٹ ہمارا سندھ کے اندر موجود ہے, آپ الیکشن میں دیکھیے گا, خان صاحب نے فوکس کر لیا ہوا ہے, نظریاتی ووٹ بڑا. یہ بات ٹھیک کر رہے ہیں کہ جو آپ کہتے ہیں الیکٹیبلز اور ان کے ووٹ ہوتے ہیں اور یہ ہوتا ہے, عمران خان کے پاس بندے نہیں, عمران خان کا نظریاتی ووٹ ہے, عمران خان جس کو کہے گا اس کو ووٹ پڑے گا. انشاءاللہ تعالی فوکس ہوگا اگلے الیکشن کے اندر, اور دیکھیں پھر پیپلز پارٹی کہاں جاتی ہے. چلو اگلے الیکشنز پہ آئے کر کے بیٹھے, زیرو ان اگلے الیکشنز پہ کیا آپ نے, ابھی نہیں, ابھی آپ اس کو مطلب کہ تھوڑا سا دے شوڈ ناٹ بی, اس گورنمنٹ کو شیک نہیں کر سکتے آپ. نہیں شیک کرنا نہیں, ان کے پاس میجورٹی ہے, ہمیں شیک کرنا بھی نہیں چاہیے, ہم ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے, کر سکتے بھی نہیں, 99 ووٹس ہیں ہمارے, کر سکتے بھی نہیں. نبیل بھائی پتا آپ کو بھی ہے, پتا ہمیں بھی ہے کہ جب ہم نے اگر کرنا ہو ہم چاہتے ہیں ایک دفعہ سندھ کی عوام اچھی طرح پنجابی کا راج لے. انہوں نے جو 13 سال بھگتا ہے ان کو کہ آپ یہ کہ سندھ کے اندر پانی نہیں ہے, سندھ کے اندر ٹرانسپورٹ سسٹم نہیں ہے, سندھ کے اندر ہیلتھ سسٹم نہیں ہے. لیکن نبیل کپور صاحب ہی سیئنگ کہ آپ کے پاس وہاں پہ فیس نہیں ہے, تو اگر آپ کے پاس فیس, یہی بات میں نے کہا نا رانا صاحب, میں نے یہی بات کی, یہ سمجھتے ہیں سندھ کی پالیٹکس فیس کی بیس پہ, یہ پہلے پیپلز پارٹی والے اوور آل سمجھتے تھے, اسی لیے اب صرف رورل سندھ کی جماعت رہ گئی ہے سندھ پیپلز پارٹی, یہی سمجھتے تھے. پر آج بھٹو تھا, نو ڈاؤٹ بھٹو تھا, پر نہیں, زرداری صاحب نے بڑی محنت کی ہے,
آپ یہ دیکھیں نا پورے پاکستان میں ایک جماعت تھی اسے ختم کر کے رورل سندھ کی جماعت بنا دیا. کتنی محنت کی اس آدمی نے اور ماشاءاللہ کرتے جا رہے, رکیں گے نہیں وہ. اب وہ انشاءاللہ انٹرنل سندھ سے بھی ختم کریں گے جو حالات ہیں. سر جس انٹرنل سندھ میں اچھا جا کے دیکھیں رانا نبیل صاحب کی بات. اچھا میں نے 10 منٹ بات کی, اس سے 15 منٹ بات کی. آپ 5 منٹ اور کریں. ایک تو انہوں نے کہا کہ جی یہ صرف زرداری صاحب نے سندھ تک محدود کر دیا پارٹی کو. بھائی میرے یہ جو 11 سیٹیں ہمیں ملی ہیں آزاد کشمیر میں, آپ لوگوں نے بھی نہیں سوچا تھا کہ 11 سیٹیں پیپلز پارٹی لیں گی. سیکنڈ لارجسٹ پارٹی ان آزاد کشمیر. اس سے بڑا مورال جو ہے وہ ہائی ہوا ہے پنجاب کے اندر. اچھا, کیونکہ یہ الیکشن جو ہوتے ہیں آپ کو پتا ہے, جو مہاجرین کے الیکشن بھی ہوتے ہیں وہ پورے سب صوبے میں ہوتے ہیں, پنجاب میں بھی ہوا. اب بات یہ ہے کہ نو ڈاؤٹ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بعد ہمیں پنجاب میں بڑا جھٹکا لگا ہے. ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ پنجاب میں ہم بہت زیادہ کمزور ہوئے ہیں. اس میں کوئی بیٹھ کے یہاں میں بولو نہیں جی ہم بڑے اسٹرانگ ہیں. یہ بلاول چیئرمین جو ہے وہ جس طریقے سے محنت کر رہا ہے, آزاد کشمیر میں آپ دیکھیں اسے محنت کر کے 11 سیٹیں نکالی. ابھی چیئرمین بلاول نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب بیٹھ ہی جائیں گے لاہور میں. اچھا, لاہور اور پنجاب میں. اب وہ پنجاب کی جو آرگنائزیشن ہے اس کو بیٹھیں گے؟ بس ابھی یہ منڈے سے ری آرگنائز کریں گے. منڈے سے وہ بلاول اب صاحب بلاول بیٹھ صاحب جائیں جو ہے فوکس کریں گے پنجاب پنجاب میں آ جائیں. کیونکہ دیکھیں ہمارے ورکرز کے مورال ہائی ہو گئے. دوبارہ آزاد کشمیر ہم نے 11 سیٹیں اٹھائی, جا کے لاسٹ ہم 3 سیٹوں پہ ہم جیتے تھے وہاں پہ. اب اور آپ لیکن چینج آپ لوگوں دیکھیں کی گے. اسیسمنٹ تو 16 تھی. نہیں وہ تو خیر میں نے کہا تھا کہ یہ جب assessment تھی نا آپ لوگ. اسسمنٹ تھی اس طریقے سے کہ دیکھیں ہم جس حلقے میں جاتے تھے اس حلقے سے Obviously پتہ چل جاتا brainstorming تھا. ہوتی ہے اور نا, لوگ پارٹی کہتے کے جو ہمارے پارٹی کے جو لوکل لیڈرشپ تھے ان کے ساتھ جب میٹنگز ہوتی تھی تو اس میں بھی That's what پتہ I'm چلتا saying, تھا that's what I'm کہ saying. ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے 16 سے 18 سیٹیں ہم لیں گے. اچھا. لیکن نہیں آؤ 11 سیٹیں ہم نے لی. اب ہم سمجھتے ہیں ہم پنجاب کے اندر وہاں جب چیئرمین بیٹھیں گے تو ظاہر پارٹی بیٹھے گی. پارٹی بیٹھے گی, نئی آرگنائزیشن آئے گی. نئی آرگنائزیشن آئے گی, ہم ان لوگوں کو پارٹی میں لیں گے جن کے پیچھے بھی اپنے ذاتی کوئی 20-25 ہزار ووٹ ہوں. اچھا. ایسے لوگ نہیں لیں گے جن کے But پیچھے who will be leading پنجاب؟ who will be leading تو وہ تو ظاہر پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی. بٹ who will be leading is the leadership of course. نہیں, but then again مطلب Chairman پنجاب بلاول. صرف پنجاب کی حد تک اچھا وہ آگے پنجاب کی بات جو ان کا سوال ہے. اب سندھ پہ آئے. سندھ پہ انہوں نے کہا کہ جی عمران خان کا نظریہ ہے. تو عمران خان کا نظریہ تو بھائی کل بھی 1.5 روپے جو ہے آپ نے پیٹرول بھرا دیا. یہ سندھ کے لوگ اس نظریے کو دیکھتے ہیں کہ یہ مہنگائی جو وفاقی حکومت کر رہی ہے اور سندھ کے غریب عوام جو ہے وہ جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی ڈیولپمنٹ کا کام کرتی ہے. آپ نے کہا کہ 100 روپیہ ملتا ہے تو اس میں سے 60 روپیہ یہ کھا جاتے ہیں اور 40 روپیہ جو ہے وہ واپس کر لیتے ہیں. 40 روپیہ میں نہیں کہہ رہا, یہ آپ کا اے ڈی بی کہہ رہی ہے. دیکھیں اینول ڈیولپمنٹ پلان کہہ رہا ہے. ڈیولپمنٹ پلان اگر ہم پہلے تو ہم سمجھتے ہیں جو ہمارا حق بنتا تھا, جو ہمارا شہر بنتا ہے سندھ کا, وہ ہمیں اتنا جو ہے وفاقی حکومت نہیں دیتا جو ہمارا حق بنتا ہے. 1100 ارب پرائم منسٹر کیوں اعلان کر کے گیا؟ کراچی آیا, اس کا جواب 1100 ارب غائب ہو گئے. وہ پیپرز میں بھی موجود نہیں ہے. ایک تو ہم نے کہا نا پیپرز میں لکھ کے دیں 1100 اس کا جواب دے, وہ غائب ہو گیا. تو اس کے بعد مجھے آپ بتائیں کہ جب آپ ڈیولپمنٹ, آپ کا ایک گرین لائن ہے, بس آپ بھی کراچی میں 13 سال رہے ہو, اور آپ کا اس چینل کا جو آفس ہے نا اس کے سامنے سے ایک پل جا رہا ہے, اور وہ پل میں اب جو ہے چونکہ پل کے اوپر بس نہیں چل رہا ہے, پل بند ہے, گرین لائن جس کو کہتے ہیں, تو اب جو ہے وہاں پر وہ روڈ ہی جو ہے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا. جو پل اوپر بنایا گیا بسیں نہیں دے رہی ہے وفاقی حکومت. اب ہے اچھا, اس گرین لائن کو جو ہے کیونکہ وہ وفاق کے طرف سے تھا پچھلے دور حکومت نے, نواز شریف صاحب کے وقت سے, وہ اس دور حکومت نے آ کے اس کو بند کر دیا. لاہور میں جو وہ کون سا لائن ہے, یلو لائن کو نہیں, وہ اورنج لائن کو بند کر دیا. جو نواز شریف کے دور یعنی پچھلی حکومت میں جو ڈیولپمنٹ کے کام ہوئے ہیں, لائن میں سبسڈی کا بڑا جو بھی ایشوز ہے, جو بھی ایشو ہے مجھے بتائیں, وہ بند کر دیا. موٹر وے سکھر سے لے کر کراچی تک بننا تھا, اس پہ کچھ نہیں ہو رہا ہے. جو میں وفاق کی بات کر رہا ہوں. سندھ کو تو آپ اپنا سمجھتے ہیں ٹرسٹ ڈیفیسٹ نا, نہیں بات ٹرسٹ ڈیفیسٹ کیسے پیدا کریں, وہی ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ نبیل بھائی کو بتائیں, پیسے گڑبڑ ہو جاتے ہیں. نبیل بھائی کو پوری وہ بتاتے نہیں ہے کراچی والے انفارمیشن.
یہ بات ٹھیک کر رہے ہیں نبیل بھائی کہ 13 سال میں انہوں نے سندھ گورنمنٹ نے کوئی موٹر وے نہیں بنائی. یہ بات ٹھیک کر رہے ہیں سندھ کے اندر. ہماری جب گورنمنٹ آئی تھی تو اس سکھر حیدرآباد ایک موٹر وے کا پروجیکٹ تھا. الحمدللہ وہ پروجیکٹ پی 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 موڈ کے اندر کمپلیٹ ہو چکا ہے اور ود ان 3 months وہ روڈ کے مطلب زمین کے اوپر آ جائے گا, مطلب شروع ہو جائے گا. یہ نہیں کمپلیٹ ہے, شروع ہو جائے گا. میں کہہ رہا ہوں اکتوبر کے اندر ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو گرین لائن کی بات ہے, الحمدللہ انہوں نے نہ کوئی میٹرو بنائی ہے نہ کوئی بی آر ٹی بنائی ہے. 13 سال سے حکومت میں اور پیچھے بھٹو صاحب اور بینظیر صاحب رہے, پر کوئی مسئلہ نہیں. ہم ماشاءاللہ گرین لائن اکتوبر کے اندر سٹارٹ کر دیں گے. اس کے بعد کراچی میں پانی نہیں ہے, مطلب گورنمنٹ تو ان کی تھی, پر خیر ہے چلے 13 سال میں نہیں پانی دے سکے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم آگے بیچ میں ہم K4 منصوبہ وہ بھی کمپلیٹ کر دیں گے. ہم ان کو صرف کیا کہتے ہیں کہ بھائی کمپلیٹ کر دیں گے. جی K4 بھی منصوبہ کمپلیٹ ہو جائے گا, اکتوبر میں گرین لائن شروع ہو جائے گی. اب یہ دیکھیں واقعی کراچی کے بارے میں سنسیئر, ان کو دکھ ہے کہ آپ کی 3 سال ہو گئے حکومت کو, آپ نے ابھی تک کمپلیٹ نہیں کیے منصوبے. بھائی ہے ہماری پروونشل گورنمنٹ ہے, 18ویں ترمیم لے کے آئے تھے, ہم نے کہا تھا ڈیوالو کرو سبجیکٹ, NFC میں ہم نے بڑا شیئر لیا تھا. چلے پھر بھی فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہے, ہم سمجھتے ہیں 3 سال پہلے ہو جانا چاہیے, جیسی ہماری گورنمنٹ آئی تھی ہو جانا چاہیے تھا, نہیں ہوا. ہم ٹائم لائنز دے رہے ہیں, چلے وہ 13 سال میں نہیں بنا سکے, پھر 13 سال میں نہیں بنا سکے, چلے ہم کر دیں گے, کوئی طرح. اکتوبر میں آپ کی گرین لائن شروع ہو جائے گی, اکتوبر کے اندر ہی آپ کی حیدرآباد سکھر موٹر وے پہ کام شروع ہو جائے گا, اور اگلے سال انشاءاللہ تعالیٰ K4 منصوبہ مکمل ہو جائے گا. چلو اگلے سال نالے ہم نے صاف کر دیے, 3 بڑے نالے جو ہماری وہ بھی نہیں کر سکے تھے, کوئی مسئلہ تھا ان کے لیے, وہ بھی ہم نے صاف کر دیے الحمدللہ. مجھے صرف اتنا بتا دو, ہمارے 1100 ارب کب واپس دو گے ہمیں؟ ہم یہ کہہ رہے پہلے, وہ کہتے ہیں نا والدین پہلے کیا کرتے تھے, وہ کہتے ہیں بیٹا یہ تم نے نا 100 روپیہ تمہارا جیب خرچ کر کے آنا ہے, تو اگلے دن پوچھتے تھے ہاں ابو دوبارہ دینا جی وہ پیسے, میرا آج میں جانا, انہیں کل والے خرچے, کہتے کل والے بھی نہیں خرچے, پہلے والے تو خرچ نہیں, اگلے پیسے آپ اپنے پرائم منسٹر سے پوچھو 1100 ارب کہاں ہے. ان کو میں اس لیے اس کا مورد الزام نہیں ٹھہراتا, پر سندھ گورنمنٹ سے آپ پوچھیں گندم کیوں نہیں, کہیں گے پیسے نہیں ہیں. انہیں کہا پانی نہیں ہے, پیسے نہیں ہے. گرین لائن نہیں, پیسے, ہر چیز کا جواب پیسے ہیں. پیسے کے بعد نہ ان کو نیند آتی ہے, نہ یہ جاگتے ہیں نہ سوچتے ہیں. میری اطلاعات یہ ہے کہ سنا ہے مجھے آپ کو گورنری کی بھی آفر آئی ہے. مجھے خوار نہیں کروائے آپ اپنے, میں نے بچا لیا. اچھا چلے آپ بتائیں, ایک چیز بتا دیں آپ مجھے, ارباب رحیم کو آپ نے چوز کیا کہ ارباب رحیم از گوئنگ ٹو بی دی فیس آف لائک سندھیز یا پی ٹی آئی کا, لیٹ می پٹ اٹ دس وے. سو آپ نے وہاں پہ اس کو کس لیے پک کیا, کیسے پک کیا, کیا سوچ کے پک کیا؟ ڈائنامکس ہے سندھ کے اندر. ہمارے گورنر صاحب بیٹھے ہوں, ہمارے پاس علیم عادل شیخ صاحب ہیں اپوزیشن لیڈر کے طور پہ, وہ بہت اچھا افیکٹولی کام کر رہے ہیں. ہمارے پاس پوری ایک تنظیم. وی وانٹ کہ ہم اس ٹیم کی ایکسپینشن کریں, اور اس ایکسپینشن کے لیے یہ عمل سامنے لایا گیا کہ ارباب صاحب کو اسپیشل اسسٹنٹ بنایا گیا. وی وانٹ ان روڈز ان سندھ, اور ہم اس طرح اور بہت سارے ان روڈ آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئیں گے. بہت سارے لوگ آنے والے دنوں میں تحریک انصاف کو جوائن کریں گے. کین یو جسٹیفائی 8.5 لاکھ ووٹ جو آپ کو ملا تھا کراچی سے, اس میں جناب اگر آپ ارباب صاحب کو لے کے آتے تو اس کی جسٹیفیکیشن نہیں سر, اونلی کراچی از ناٹ دا پرابلم. کراچی نہیں, کراچی کی بات, ہم کراچی کی بیس پہ صرف اپوزیشن لیڈر نہیں نا, ہاں جی کراچی. تو کراچی دیکھیں, اصل جو ہم نے ارباب صاحب کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے وہ انٹیریئر سندھ کے حوالے سے دیا گیا. وی آر ویری ویری کانفیڈنٹ فار سندھ, اربن سینٹرز, حیدرآباد, ایوری ویئر. جو رورل سندھ ہے اب اس میں ہم نے ان روڈز کرنی ہے, اور اس کے لیے ارباب صاحب کا ایک ایکسپیرینس ہے. ارباب صاحب اس سندھ کو 5 سال چلا چکے ہوئے ہیں, اور دے نو کہ ان کو نے پیپلز پارٹی کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. تو اسی لیے جب سے وہ آئے ہیں دیکھیں پیپلز پارٹی کو پرابلم پڑا ہو. کیا کوئی پرابلم نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں. پیپلز پارٹی کو پہلے بھی ہینڈل نہیں کر سکے, وزیر اعلیٰ بھی نہیں کر سکے ہینڈل, ٹھیک ہے نا. اب وہ میں یہی ان کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ بھائی ٹیم میں آپ نے ارباب رحیم کو لے کر آئے ہیں. ارباب رحیم نے آج کل جا کر جو ہے جو نیشنلسٹ پارٹی ہے, سندھ نیشنلسٹ پارٹی, ان کے ساتھ رابطے شروع کر دیے. جلال محمود شاہ سے ملا ہے. کل تک آپ کہتے تھے کہ یہ سندھ نیشنلسٹ پارٹی والے جو ہیں, یہ جتنے بھی ہیں یہ سندھو دیش والے یہ غدار ہیں, کل تک آپ یہ کہتے تھے. آج آپ ان سے رابطے کر رہے ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اگر 1 مہینے میں چلے, آپ کو اس طرح اگر 1 مہینے میں ارباب غلام رحیم نے دو بھی الیکٹیبلز لے کر, الیکٹیبل ہے ویسے تو پورا ہجوم آ جائے گا, الیکٹیبل جو پہلے بھی MNA MPA منسٹر رہے ہیں,
तो मैं मान जाऊं अभी आप लोगों ने बड़ा अच्छा भाई, बदला आपकी लेकर अच्छी आए हो। खासी से है, आप बता तारण ना बने, वो पहले बात करके परेशान हुआ है। नहीं लेकिन देखो अभी देखो वो क्या, वो कोशिश करेगा, वो जाएगा जतोईस के पास, वो जाएगा वो अलीगौर मेहर के पास। मुझे पता है ना जो जीडीए को तोड़ने की कोशिश। अब जीडीए किसकी पार्टी है? मेरी इतलात तीन ये, पगारों की अच्छा पार्टी। चले मेरी इतलात ये है कि सुना है मुझे आपको कोई गवर्नरी की भी ऑफर आई है। नहीं नहीं, मुझे कोई देखो ऐसी ऑफर नहीं आई है जिससे आपका ब्रेकिंग न्यूज बने। नहीं ये मेरा सब ब्रेकिंग गलत है। न्यूज नहीं है, आप हाँ या ना में नहीं, जवाब नहीं, देना। नहीं, मुझे कोई ऑफर नहीं। कोई ऑफर नहीं, इनको कोई ऑफर नहीं है गवर्नर बनाने की। नहीं, कोई सही कह ऑफर रहे नहीं हैं। है। अच्छा चलो। मुझे ख्वार नहीं करवाए आप अपने समझे ना? मैंने बचा लिया। बचा लिया समझे ना? नहीं आपने तो इसलिए बचाया को वजह थी क्योंकि मिसगाइडेड है, कहीं भी फायर हो सकता है। चले आई हैव टू वाइंड अप ओवर हियर। दिल तो नहीं कर रहा वैसे, लेकिन आपने जाना भी है किसी के फोन भी आ रहा पास। हाँ किसी के पास भी जाना है ना आपको। सो एनीवे आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया जी, आप लोग तशरीफ लाए। फिलहाल राना मुबशिर को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।